अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहरज़ाद अपने यूट्यूब चैनल वले लाइव जीबी के साथ। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और जहां कहीं भी होंगे आप अपने अहल व अयाल, अपने अहल खाना के हमरा खैरियत से होंगे और खुश भी होंगे। दोस्तों, मैं आज आपको एक इंटरेस्टिंग कहानी सुनाने जा रहा हूं जिसको सुनकर आपको बहुत खुशी होगी और मुझे उम्मीद है कि आप मुझे अप्रिशिएट भी करेंगे। कहानी कुछ यूँ है दोस्तों, एक गुरु और उसका एक शागिर्द थे। वो कहीं दूर सफ़र पे निकले। सफ़र पे चलते, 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 चलते वो बहुत दूर निकल गए, जहाँ पर बेअमान था, जहाँ पर आबादी नहीं थी, लोग नहीं थे। तो शाम भी हो रही थी, भूख भी लगी थी, प्यास भी लगी थी। तो वो चलते-चलते उनको कहीं तलाश थी, कहीं ठिकाने की, तो उनको कहीं एक झोंपड़ी सी नज़र आ गई और उसी झोंपड़ी में फटी पुरानी और खस्ता हाल एक झोंपड़ी थी। उस झोंपड़ी के पास पहुँचे और उन्होंने वहाँ पर जाकर दस्तक दी। दस्तक दी तो अंदर से एक खातून और उसका शौहर और 3 बच्चे निकले। उन्होंने पूछा, क्या मामला है? तो गुरु ने कहा कि हम मुसाफिर हैं, बहुत दूर से आए हुए हैं, हमें भूख भी लगी है, प्यास भी लगी है, अगर आप एक गिलास पानी हमें पिला देंगे तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। तो ख़ातून और मर्द ने कहा कि आप अंदर आइए, आप बैठे, आपको पानी पिलाते हैं। वो अंदर आए, उन्होंने उसको पानी पिलाया तो गुरु ने कहा, चूँकि हमें रात हो चुकी है, हमें रात गुज़ारनी है, अगर आप हमें रात को यहाँ ठहरने की इजाज़त देंगे तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। तो उन्होंने बड़ी खुशी से कहा, क्यों नहीं, आप हमारे पास रहिए और सुबह यहाँ से चले जाए। इसी तरह वो वहाँ रहे। शाम को जब उनको दूध के साथ खाना लाया गया दूध लाया गया तो उन्होंने दूध के साथ उन्होंने खाना खाया। खाना खाते हुए उन्होंने गुरु ने पूछा कि आपका गुज़र बसर क्या है? आपकी क्या गुज़र बसर है? आप किस तरह से आप अपने ख़ानदान को पालते हो? तो फिर मर्द ने कहा, कुछ भी नहीं है सर, बस ये एक भैंस है, तो एक भैंस हमारी है, उस भैंस से हम दूध निकालते हैं, थोड़ा दूध बेचते हैं, थोड़ा दूध हम खाते हैं। इसी तरह से गुज़र बसर होती है, शुक्र है अल्लाह का। तो गुरु ने कहा, ये जो बाहर जो सारी ज़मीनें हैं, ये सारी ज़मीनें जो वीरान पड़ी हुई हैं, ये किसकी हैं? उन्होंने कहा, ये ज़मीनें हमारी है, क्योंकि हमारा गुज़र बसर होता है, इस भैंस से हमारा गुज़र बसर होता है। तो ये दूध काफ़ी देती है, तो आधा हम बेचते हैं और आधा हम खा लेते हैं, तो बस शुक्र है अल्लाह का, कहा उन्होंने। तो वो गुरु ने कहा, अच्छी बात है, अच्छी बात है। फिर वो वहाँ पर उनको सोने के लिए कमरा दिखाया, वहाँ पर वो सोए, गुरु और उसका शागिर्द। रात 12 बजे अचानक गुरु ने शागिर्द को जगाया, जगा कर कहा, उठिए, उठिए, जल्दी से उठिए, अभी हमने यहाँ से जाना है और इसी वक़्त यहाँ से चले जाना है। शागिर्द हैरान हुआ, इतनी अंधेरी रात, 12 बज चुके हैं, गुरु फरमा रहे हैं कि यहाँ से जाना है, लेकिन वो गुरु की बात को तो टाल तो नहीं सकता था। वो वहाँ से उठे, उठने के बाद बाहर निकले तो गुरु ने कहा, यार ये इस भैंस को भी ले जाना है, इस भैंस को भी ले लो, साथ ले लो, इसको भी ले जाना है। तो उन्होंने भैंस को भी लिया और भैंस को पहाड़ पर ले गए। तो वहाँ से गुरु ने कहा, उसको नीचे धक्का दे दो। यानी भैंस को पहाड़ से उन्होंने गिराया और भैंस पहाड़ के नीचे गिर कर मर गई। शागिर्द को बहुत दुख हुआ, बहुत ही अफ़सोस हुआ कि उस्ताद ने, गुरु ने यह क्या कर दिया। इन्होंने हमें खाना खिलाया, हमें रात गुजारी और उनको, उस्ताद को पता था, गुरु को पता था, ये एक भैंस ही इनका सहारा है 3 बच्चों और माँ-बाप का। ये भैंस भी मर गई, अब उनके साथ क्या होगा? बहुत से सवालात उठे और अपने उस्ताद के लिए, अपने गुरु के लिए उसको गुस्सा भी बहुत आ रहा था, लेकिन वो उससे सवाल नहीं कर सकता था, लिहाज़ा वो चुप रहा। इसी तरह गए, जाकर वो जहाँ जाना था वहाँ चले गए, कई साल गुज़र गए, लेकिन शागिर्द के दिल में एक बात थी, यार हमने और मेरे उस्ताद ने बहुत बुरा किया कि उसकी भैंस को हमने मार दिया। अब मामा भैंस के मरने के बाद उनके साथ क्या हुआ होगा, किस तरह उन्होंने ज़िंदगी गुजारी होगी, तो उसको हमेशा ये बात सताए रहती थी। बहरहाल शागिर्द बड़ा होकर बहुत बड़ा अमीर आदमी बन गया। अमीर आदमी बनकर उसके पास गाड़ियाँ शाड़ियाँ भी हो गई, तो उसने तहिया कर लिया कि मैं फिर वहाँ चला जाऊँ। तो फिर वो वहाँ से निकल कर चलते चलते उसी गांव में
گئے اسی جگہ میں گئے جہاں پر انہوں نے رات گزاری اور بھینس کو مارا تھا۔ تو وہاں گئے تو وہاں دیکھا تو یار بہت قسم قسم کے باغات لگے ہوئے ہیں، ایک بہت بڑی کوٹھی ہے، لم جم کی ایک بہت بڑی کوٹھی نظر آ رہی ہے، جگمگاتی لائٹوں کے ساتھ، اور قسم قسم کے پھلوں کے باغ ہیں۔ تو بڑا حیران ہوا، حیران ہو کر اس نے سوچا کہ شاید یہ لوگ یہاں سے چلے گئے ہوں گے بھینس کے مرنے کے بعد، اور کوئی اور لوگ ادھر آ کر بس گئے ہوں گے، اور یہ باغات اور یہ سب کچھ کوٹھی ان کی ہوگی۔ تو وہ باغ میں سے گزر رہا تھا تو دیکھا کہ وہیں آدمی باغ کے اندر سوٹڈ بوٹڈ ویل ڈریس کپڑوں میں ملبوس سوٹڈ بوٹڈ ہے، وہاں پر گھوم رہا ہے۔ تو وہ آدمی گیا ادھر جا کر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بھائی جان آپ نے مجھے پہچانا؟ اس نے کہا ہاں ہاں ہاں، آپ وہ ہیں نا، آپ اپنے استاد گرو کے ساتھ ہمارے گھر آئے تھے اور رات بھی ہمارے گھر میں گزاری تھی، لیکن کیا ہوا تھا پتہ نہیں، اسی دن آپ رات کو ہی چلے گئے اور صبح ہماری بھینس بھی مر گئی۔ میں آپ کو کیسے نہیں پہچانتا ہوں، میں نے آپ کو پہچان لیا۔ کہا تو شاگرد نے کہا چلو بھینس کے مرنے کے بعد آپ نے کیا کیا، آپ نے کیا کیا؟ تو اس نے کہا بھینس کے مرنے کے بعد 2-4 دن 5 ہفتے تک یہ دن جو تھے ہمارے اوپر بہت بھاری پڑ گئے، بہت مسئلے میں گئے، بہت معاشی مسائل کا شکار ہوئے، کھانے کو نہیں ملا، بھوک لگی، بچوں کو بہت بھوک لگی۔ تو پھر میں لکڑی لانے کے لیے جنگل چلا گیا، جنگل سے میں نے لکڑی لانا شروع کر دیا، لکڑی لا کر بازار میں بیچتا تو وہاں سے جو کچھ آتا اسے کھاتے، تھوڑا پیسوں سے ہم کھانا لے آتے اور تھوڑے پیسے بچاتے۔ اسی طرح پیسے جوڑتے ہم نے ایک گدھا خرید لیا تو گدھے کے ساتھ میں لکڑیاں لاتا رہا، تو کچھ گدھا بھی لکڑیاں لاتا اور میں بھی لاتا، تو لکڑی کافی زیادہ آئی، لکڑی زیادہ ہوئی تو پیسے بھی زیادہ ملے، تو میں نے زیادہ پیسے بچانا شروع کیا، اور یہ زمین جو تھی اس کو ہموار کرنا شروع کر دیا، اور یہ زمین ہموار کرنے کے بعد میں نے یہاں پر باغات لگائے تو پھل لگے تو میں نے مقامی مارکیٹ میں فروخت کر دیا۔ مقامی مارکیٹ میں فروخت کیا تو مجھے اچھا خاصا پیسہ ملا، مجھے اچھا خاصی رقم ملی، تو میں نے دوسرے گاؤں کے پھل بھی خریدنا شروع کیا، اور اب میں انٹرنیشنل پھلوں کا بیپاری ہوں، اور یہ سارے باغات میرے ہیں، اور یہ سارے گاؤں والے، دور کے اور آس پاس کے سارے گاؤں والے مجھے پھل بیچتے ہیں، اور میں سارا پھل ایکسپورٹ کرتا ہوں۔ تو اگر وہ بھینس نہ مرتی تو میری حالت ویسی کی ویسی رہتی۔ وہ بھینس جس دن مر گئی تو میں نے کوشش کی، میں نے محنت کی، تو آج میں اس پوزیشن پہ ہوں۔ تو دوستو، کہانی سنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہر گھر میں ایک بھینس ہوتی ہے، ہر آدمی کے پاس ایک بھینس ہوتی ہے، اور ہم اسی بھینس پر اکتفا کرتے ہیں، ہم اسی بھینس پر بھروسہ کیے ہوئے ہوتے ہیں۔ ہم نے آج سے تہیہ کرنا ہے کہ ہم نے بھینس کو مارنا ہے، بھینس کو مار کر ہم نے ترقی کرنی ہے۔ تو سٹوری کیسی لگی؟ اگر یہ سٹوری آپ کو اچھی لگی ہے تو کمنٹس کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے گا۔ مونو کے نانا کو اجازت دیجیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔